अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप यू ऑल आर फाइन। सो आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि व्हाट इज़ मोंटेसरी और ये किस तरह से आपके बच्चे के लिए काम आ सकता है। प्लस जब आप चूज़ कर रहे हो कि आपने किस स्कूल पे जाना है, आपने रिवायती स्कूल में ट्रेडिशनल मेथड्स के साथ जाना है या आपने मोंटेसरी स्कूल्स की तरफ जाना है, और क्लैरिटीज़ के क्या होता है, इसके प्रिंसिपल्स क्या हैं, किस तरह से पढ़ाया जाता है, कैसी तालीम दी जाती है, ये मैं आपको सब कुछ बताऊंगी। मैं इस वीडियो को उर्दू में बताऊंगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को समझ आ सके। सो आइए देखते हैं व्हाट इज़ मोंटेसरी। मोंटेसरी मेथड एक ऐसा तालीमी निज़ाम है जिसमें बच्चे को उसकी ज़रूरियात और उसके दिलचस्पी के मुताबिक तालीम दी जाती है। मोंटेसरी मेथड डॉक्टर मारिया मोंटेसरी ने 19वीं सदी के आखिर और 20वीं सदी के शुरू में मुतारिफ़ करवाया। सो डॉक्टर मारिया मोंटेसरी एक बरतानवी एजुकेटर, फिजिशियन और साइंटिस्ट थी। सो डॉक्टर मारिया मोंटेसरी ने अपना पहला स्कूल 1907 में रोम में खोला। उनके तरीक़ा तालीम के मुताबिक बहुत ही बेहतरीन नताइज सामने आए। उनके निज़ाम से इस मोंटेसरी मेथड से पढ़ने वाले बच्चों में और दूसरे रिवायती तालीम वाले बच्चों में वाज़िया फ़र्क ज़ाहिर हुआ, और इस तरीक़े तालीम से पढ़ने वाले बच्चों की कारकर्दगी रिवायती इदारों की निस्बत बहुत अच्छी थी। डॉक्टर मारिया मोंटेसरी ने कहा कि ज़िंदगी का सबसे ज़रूरी टाइम यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करने का नहीं बल्कि पैदाइश से लेकर 6 साल तक के बच्चे का होता है। ये हम सबको पता है कि जो हमारी इब्तदाई साल होते हैं ज़िंदगी के, जो बच्चों के इब्तदाई साल होते हैं, वो बहुत ही ज़रूरी होते हैं इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और वैसे भी वही साल होते हैं जिसमें आप तालीम दे सकते हैं, वही साल होते हैं जिसमें आप बच्चों को एथिक्स सिखा सकते हैं, उनका ब्रॉटअप किस तरीके से, कहाँ पे उनको लेके जाना है, क्या उनको किस तरह की गाइडेंस देनी है, ये सब कुछ पहले सालों में, बच्चों के इब्तदाई सालों में बच्चों को दिया जाता है। सो वहाँ पे बच्चों को इंतहाई तवज्जो की ज़रूरत होती है, मोहब्बत की ज़रूरत होती है, उनको सही गाइडेंस की ज़रूरत होती है। सो ज़िंदगी के पहले साल, जो पहले 6 साल होते हैं, वो बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। सो मोंटेसरी मेथड एक ऐसा मेथड है जिसमें बच्चे की पसंदीदगी और दिलचस्पी के मुताबिक एक्टिविटीज़ करवाई जाती हैं, और बच्चे तब ज़्यादा सीखते हैं जब उन्हें चूज़ करने का मौका दिया जाता है। बच्चे बड़े कोई भी हो, जब उनको उस चीज़ पे की तरफ लेके जाया जाता है जिसमें उनको इंटरेस्ट होता है, तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से सीखते हैं। मोंटेसरी आसान लफ्ज़ों में एक ऐसा सिस्टम है जिसमें बच्चे को फितरी तरीके से, यानी कि प्रैक्टिकल तरीके से सीखने का मौका मिलता है, और आप कह सकते हैं कि ऐसी तालीम जो फितरी तजुर्बों से सीखी जाती है मोंटेसरी कहलाती है। सो लेट्स टॉक अबाउट व्हाट इज़ द कॉन्सेप्ट ऑफ मोंटेसरी। हम सबको पता है कि हर बच्चा एक दूसरे से मुख्तलिफ होता है, एवरीवन इज़ ए यूनिक पर्सन। हम अगर 4 बहन भाई हैं या एक माँ के अगर 4 बच्चे हैं, तो वो चारों के चारों बच्चे एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं। आदात में उनकी हॉबीज़ डिफरेंट होती हैं, उनकी पसंद नापसंदीदगी सब कुछ डिफरेंट होती है। मिसाल के तौर पे एक बच्चे को फुटबॉल खेलना पसंद है तो दूसरे बच्चे को क्रिकेट खेलना पसंद है। एक बच्चे को बुक पढ़ना पसंद है, और या किसी को एक सब्जेक्ट पसंद है तो दूसरे को दूसरा सब्जेक्ट पसंद है। सो इसी तरह से कुछ लोगों को, जो कुछ बच्चे हैं, उनको जो बातें हैं वो बस बुक रीडिंग से समझ आ जाती है, पर कुछ बच्चे जो ऐसे होते हैं जिनको तजर्बे से चीज़ समझ आती है। और ये हम सबको सब जानते हैं कि जब हम तजर्बे से कुछ सीखते हैं तो वो आपके माइंड में एक जगह पे जाके महफूज हो जाती है, वो आपको कभी भूलती नहीं है। तो मोंटेसरी मेथड में एक क्लासरूम होता है, उस क्लासरूम का एक एनवायरनमेंट होता है, उसमें डिफरेंट एक्टिविटीज़ बच्चों को करवाई जाती हैं। उन एक्टिविटीज़ को में किस तरह के प्रिंसिपल्स यूज़ हो सकते हैं उस क्लासरूम के अंदर, उस माहौल में, मोंटेसरी स्कूल में किस तरह के प्रिंसिपल्स यूज़ हो सकते हैं, अब इसके बारे में बात करते हैं। सो पहला प्रिंसिपल मोंटेसरी का है चॉइस। बच्चों को उस क्लासरूम के अंदर 3 से 4 एक्टिविटीज़ की ऑप्शन दिए जाते हैं, उनको चॉइस दी जाती है कि वो उसमें से कोई एक चूज़ कर सकते हैं जो भी उनको पसंद हो। वो हर बच्चे को एक ही तरीके से नहीं पढ़ाया जा सकता, के मुताबिक एक्टिविटी चूज़ करते हैं और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा और बेहतर कारकर्दगी मेथड दिखा सकते हैं। रखती है कि उस क्लासरूम में बच्चे को पूरे तरीके से मिलना करने की परमिशन कि वो अपने ये रिवायती स्कूलों के मुताबिक सीखे, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ सके। 1 बजे तक या 2 बजे तक नहीं बिठा सकते, बल्कि या इस मोंटेसरी मेथड में आप बच्चों को इजाज़त होती है वो मूव कर सकते हैं, और जितना बच्चा अपने हाथ पैरों को और अपने आप को मूव करता है वो इतना ज़्यादा सीखता है। सो तीसरा ये है इंटरेस्ट। जैसे कि मैंने आपको बताया कि बच्चे की पसंद के मुताबिक वो एक्टिविटी कर सकते हैं।
کیونکہ ہم سب کو پتہ ہے کہ اپنی دلچسپی رکھنے والی چیز میں ہم ان چیزوں میں ہم زیادہ کارکردگی دکھا سکتے ہیں. سو بچے کے انٹرسٹ کو زیادہ توجہ دی جاتی ہے اس میتھڈ میں. اچھا، بچوں کو سیلف موٹیویشن کی طرف لے کے جایا جاتا ہے، زیادہ بجائے اس کے ان کو روز کے روز سٹارز دیے جائیں یا بہت زیادہ ریوارڈز دیے جائیں، بلکہ ان کو سیلف موٹیویٹ کیا جاتا ہے. اور ریوارڈ بھی دیے جاتے ہیں لیکن ان جگہوں پہ جن پہ بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. سو زیادہ جو اس کا فوکس ہے مونٹیسوری کا وہ یہ ہے کہ بچوں کو سیلف موٹیویٹ ہونا چاہیے. بچے بڑے یا کوئی بھی تب زیادہ سیکھتے ہیں جب وہ اپنے ہم عمر بچوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، پریکٹیکلز کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ شیئرنگ کرتے ہیں. سو ان کے مونٹیسوری کا جو پڑھنے تعلیم کا طریقہ ہے وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ سیکھ سکتے ہیں، اور اپنی چیزیں دوسروں، جو مطلب ایک بچہ جس میں بہت ماہر ہے وہ اپنی ایکسپرٹیز دوسرے کے ساتھ شیئر کر سکتا ہے، اس کو دکھا سکتا ہے، اس کو سکھا سکتا ہے. مونٹیسوری کی ایک بہت ہی زبردست چیز یہ ہے کہ اس میں صرف کتابوں سے یا تصویروں سے بچے کو نہیں سکھایا جاتا، بلکہ مختلف قسم کی ایکٹیویٹیز کر کے، مختلف قسم کے تجربات کر کے بچوں کو سکھایا جاتا ہے، اور زیادہ سے زیادہ اس کے کانٹیکس، اس کے بیک گراؤنڈ پہ جانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ بچے کو ڈیٹیلڈ اور چیزوں کا پتہ چل جائے. جیسے کہ وہ ایک چیز سکھانا چاہتے ہیں بچے کو، تو مے بی اس کے بیک گراؤنڈ کے لیے، اس کو چیزوں کو سمجھانے کے لیے، اس کے کانٹیکس کے لیے وہ ایک پوری سٹوری بچوں کو بتا دیں، اور اس سے بچہ بہت اچھے طریقے سے ذہن نشین کر لے کہ وہ کیا سکھانا چاہ رہے ہیں. نیکسٹ ہے ایڈلٹ انٹریکشن. سو یہ ٹیچرز کے پوائنٹ آف ویو سے ہے کہ جتنی زیادہ اور بہترین ٹیچرز ٹرینڈ ہوں گی اتنے ہی اچھے طریقے سے وہ بچوں کو سکھا سکتے ہیں. سو بچوں کو اس میں مونٹیسوری کے لیے جو ٹیچرز ہیں وہ مونٹیسوری ٹرینڈ ہی ہوتی ہیں، وہ اسی طرح سے زیادہ اچھی طریقے سے بچوں کو سکھا سکتی ہیں. مونٹیسوری کلاس روم میں اس کے انوائرمنٹ میں ہر چیز طریقے سے رکھی جاتی ہے، یہاں تک کہ جب بچے کو جو بھی ایکٹیویٹی کروائی جاتی ہے اس کے لیے ایک پراپر انہوں نے کارنر بنایا ہوتا ہے، ایک پراپر جگہ ہوتی ہے. بچہ اس ایکٹیویٹی کو اٹھانے سے لے کے، اس کے سامان کو اٹھانے سے لے کے ایکٹیویٹی کرنے کے بعد اس کو واپس رکھنے تک ہر چیز آرڈر میں ہوتی ہے، ڈسپلن میں ہوتی ہے. سو مونٹیسوری میتھڈ میں آپ کا بچہ بہت زیادہ ڈسپلن بھی سیکھ سکتا ہے. سو یہ تھے مونٹیسوری کے پرنسپلز. اس میں جو موسٹ امپورٹنٹ رولز ہیں مونٹیسوری کے وہ یہ ہیں: مونٹیسوری میں بچہ از آلویز فری ٹو موو، وہ موومنٹ کر سکتا ہے، وہ اپنی مرضی کا کام پسند کر سکتا ہے. ایک بچے کے لیے جو اس کا پلے ہے وہ اس کا ورک ہوتا ہے. جیسے بڑوں کے لیے ورک از اے ورک، جو بھی ان کی جاب ہے، بچے کے لیے پلے از اے ورک. سو وہ اپنی مرضی کا کام جو ہے وہ چوز کر سکتا ہے، اور وہ اپنے انٹرسٹ کو فالو کرتا ہے. یہ بیسٹ چیز ہے مونٹیسوری میں. مونٹیسوری کو 5 کی لرننگ ایریاز میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے. پہلا ہے پریکٹیکل لائف، دوسرا ہے سینسوریل، تیسرا ہے میتھ، چوتھا ہے لینگویج، اور پانچواں ہے کلچر. اور اسی کے اکارڈنگلی پھر بچے کو 2.5 ایئرس سے 3 ایئرس سے جب بھی بچہ جاتا ہے اسکول، یا ایون آپ لوگ اگر گھر میں مونٹیسوری تعلیم دینا چاہتے ہیں، آپ اپنے بچے کو گھر میں مونٹیسوری تعلیم دے سکتے ہیں. اب تو بہت سی مدرز جو ہیں، پیرنٹس جو ہیں، وہ گھر میں بھی بچوں کو اسی کے اکارڈنگلی ٹرین کر رہے ہیں. سو اس لیے آپ بے شک گھر میں کر رہے ہیں یا آپ اپنے بچے کو کسی اسکول میں بھیجنا چاہتے ہیں، یہ کچھ امپورٹنٹ چیزیں تھیں جو آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے جب بھی آپ چوز کر رہے ہیں اسٹائل اپنے بچے کو پڑھانے کے لیے. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو فار واچنگ.